बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्त MPA बिलाल गफ़ार साहब, मिस्टर मोहम्मद आसिम, प्रेसिडेंट ऑफ CFA सोसाइटी, चेयरमैन सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कॉरपोरेशन आमिर ख़ान साहब, ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मुबारकबाद देना चाहता हूँ जो CFA चार्टर जिन लोगों ने हासिल किया, जिनको हम दे सके, जिनको हम नहीं दे सके, जो यहाँ आ नहीं सके, उन सबको मुबारकबाद, क्योंकि ये एक बड़ी मेहनत का काम है। होगा, मैं तो वाकिफ़ नहीं हूँ, मगर जिस तरह से आपने उसका तारुफ़ पेश किया, यकीनन बड़ी मेहनत का काम है। और उसके अंदर आपने इस बात का ज़िक्र किया कि हाईएस्ट लेवल्स ऑफ प्रोफेशनलिज्म और एथिक्स आप अपने मेंबरान को इस हवाले से गाइड करते हैं, क्योंकि इस बात का बहुत इम्कान रहा है पूरी तारीख़ के अंदर कि कैपिटल एक्यूमुलेशन या मनी एक्यूमुलेशन अनएथिकल रास्तों से हो। पूरी तारीख़ इस बात की गवाह है। जब कंपनीज़ भी बनने शुरू हुई तो हम तो इस ख़ित्ते में भुगते हुए हैं। एक ब्रिटिश स्टॉक कंपनी जो ईस्ट इंडिया कंपनी कहलाई, जिसके 200 हसीस ख़रीदने वाले लोगों ने कंपनी बनाकर उन्हें लूट मार करने के लिए इस ख़ित्ते में भेज दिया और उन्हें दबाकर लूट मार, सिर्फ लूट मार नहीं की, कत्ल व गारत गरी भी की, कहत के ज़िम्मेदार भी हैं और बहुत सारे चीज़ों की पाकिस्तान और इस हिंदुस्तान वाले इलाके से चोरी कर कर बाहर ले जाने के ज़िम्मेदार भी हैं। तो लिहाजा एथिक्स हमेशा सरमाए के साथ चली नहीं। सरमाया ज़ोर पर, करप्शन की बुनियाद पर, कब्ज़े की बुनियाद पर, ताकत की बुनियाद पर चला। और जबकि सरमाए के हवाले से सबसे अहम चीज़ ये है कि वो गुड्स एक्सचेंज करने के लिए जिस तरह से क़वानीन बनते गए और जिस तरह से बैंकिंग ख़ास तौर पर वेनिस से शुरू हुई और दुनिया भर के अंदर इस काबिल बनाया कि कोई आदमी मेहनत करके सरमाए में उसको वो कन्वर्ट करता है और वो स्लीपिंग पार्टनर भी बन सके। तो सबसे पहले ये टूल्स इस्तेमाल हुए वेनिस में कि वो स्लीपिंग पार्टनर बने, क्योंकि सरमाया था और लोग बाहर जाकर तिजारत करना चाहते थे। जो सरमायादार था वो बाहर जाकर तिजारत करने के लिए जब तैयार नहीं था तो 30-70 कभी 40-60 वाले प्रिंसिपल्स बने और कॉन्ट्रैक्ट्स वहाँ पर साइन होने लगे। मैं ये समझता हूँ कि दुनिया बहुत परेशान है बहुत सारी चीज़ों से। उसमें पाकिस्तान जिस चीज़ से परेशान रहा वो करप्शन है। और वो करप्शन, उसके अंदर बुक्स भी, उसके अंदर अकाउंटेंट्स भी, उसके अंदर लोग भी, उसके अंदर लीडरान भी, उसके अंदर अवाम भी, सब शामिल हो जाते हैं जब एक रूल्स ऑफ द गेम के अंदर ये एक्सेप्टेबल हो जाए। एक होता है कानून कागज़ का और एक होता है हकीकत में हो क्या रहा है। अगर हकीकत में कुछ लोगों को मुख्तलिफ नज़र आए तो वो बन जाते हैं रूल्स ऑफ द गेम, वो सब लोग उसी को फॉलो करने लगते हैं। फिर अगर सुप्रीम कोर्ट कहे बिलाल गफ़ार साहब की फ़लानी बिल्डिंग गिरा दो, तो लोग कहते हैं कि जी ये तो 4-5 हैंड्स बदल चुके हैं। और वो तरीक़ेकार ही यही इस्तेमाल होता है कि जैसे ही चोरी का माल है फ़ौरन आगे भेज दो, आगे बेच दो, ताकि हैंड्स बदल जाएं तो वो बड़ा मुश्किल हो जाए कि किसको पकड़ा जाए, किसको क्या कहा जाए। और जिन लोगों ने इसके ऊपर अमल किया उनकी गिरफ़्त करना भी मुश्किल है। आप जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर करप्ट लोगों को पकड़ना, गिरफ़्त करना, तो ये पूरा माफिया इसमें फिर बगावत करता है। कहता है तुम हमें उन्हीं दकियानूसी क़वानीन के तहत नापो तोलो जो चल रहे थे, जिसके तहत कोई पकड़ा ही नहीं जाएगा। तो लिहाजा आपके ऊपर बड़ी ज़िम्मेदारी है। एक बराबर के मुल्क के प्राइम मिनिस्टर चार्टर्ड अकाउंटेंट से बात कर रहा था तो उसने ये कहा कि देखो तुम लोग सब चीज़ों के अंदर ज़िम्मेदारी भी तुम्हारी है, क्योंकि किताबें रखना तुम ही लोगों ने सबको सिखाया है कि कैसे रखी जाए। तो आप प्रिवी होते हैं कि कंपनी क्या कर रही है।
دنیا کیوں پریشان ہے؟ دنیا اس وجہ سے پریشان ہے کہ ایک تو ان ایون ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ ہے، جس کے متعلق میں تو طالب علم ہوں، آپ لوگ ایکسپرٹس ہیں۔ تھامس پکیٹی جیسا لکھنے والا جس نے 2013 میں کتاب لکھی کیپٹل ان دا 21st سینچری، اور پھر 2019 میں یا 20 میں لکھی کیپٹل اینڈ آئیڈیالوجی، وہ فرینچ میں لکھتا ہے، اس کا ٹرانسلیشن آنے میں 6-8 مہینے یا سال بھر لگتا ہے، مگر اس نے سب سے پہلے اسٹیٹسٹکس اور فگرز کے ذریعے یہ بات ثابت کی کہ ویلتھ ایکیومولیشن اس وقت بہت ہی انیون ہو گیا ہے۔ ڈسکریپنسی، فار ایگزامپل سب سے لوئسٹ پیڈ ورکر اور سب سے ہائیسٹ پیڈ ورکر، مثال کے طور پر ایوریج مغرب کے اندر 1 اور 20 کا تھا، اب وہ 1 سے کئی 100 تک پہنچ گیا۔ اور یہ جو نئی ٹیکنالوجی آئی ہے آئی ٹی سیکٹر، اس میں اس بات کا امکان ہے کہ انویسٹمنٹ کے چھپڑ پھاڑ پروفٹس ہوں، چھپڑ پھاڑ ہی کہہ سکتے ہیں، جو ہیومن انڈیور میں عام طور پر نہیں تھا۔ قانون دنیا بناتی ہے اور سپر پاورز اپنی مرضی سے بنا لیتے ہیں۔ ایک قانون یہ بنایا گیا کہ فری فلو آف کیپٹل ہو، اور اس کے اندر دا کیپٹل سوسائٹیز ہیڈ اے بوم کہ بھئی فری آف فلو آف کیپٹل کرو کہ کہیں کمپنی بیٹھنے لگے تو ہم کوڑیوں کے دام خریدیں، اور یہ ایک بوم چلتا رہا اور دنیا نے ریکگنائز کر لیا۔ جب ایک دوسرا ملک اوپر بڑھنے لگا چائنا جیسا، تو انہوں نے کہا بھئی یہ فری فلو آف کیپٹل اور یہ جو کمپٹیشن ہے، یہ اس طرح کا کمپٹیشن نہیں منظور ہم کو، ہم دیواریں پھر کھڑی کرنا چاہتے ہیں۔ تو کہیں نہ کہیں کوئی ایتھکس تو ہوں گی، لہٰذا ایتھکس کے حوالے سے میں آپ کے سامنے ایک بات رکھنا چاہتا ہوں کہ جو ممالک جلدی ترقی کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ان کی خواہش ہوتی ہے کہ سرمایہ کو انکریج کریں، اور اسی سلسلے میں تھامس پکیٹی نے 2014 اور 18 کے درمیان یہ دکھایا کہ سب سے زیادہ جو ویلتھ انیکوالٹی بڑھی ہے وہ ہندوستان میں بڑھی ہے 2014 سے 2018 تک۔ تو اس کا مطلب کہ اگر کھلی چھوٹ، پروفٹ میکنگ کو کھلی چھوٹ ہونی چاہیے، مگر یہ کہ سوشل رسپانسبلٹی کی کوئی اہمیت ہے۔ مثال کے طور پر کووڈ جیسی چیز نے آ کر چیلنج کر دیا، کیونکہ انسانی جان کا خطرہ تھا تو چیلنج یہ کیا کہ جو چیزیں جو ویکسینز بن رہی ہیں وہ اس طرح سے بنے، لوگوں نے اس میں پیسہ ڈالا۔ انسان خیرات پر نہیں جیے گا، نہ اس کو جینا چاہیے کہ لوگوں کی خطرات، بڑے بڑے سرمایہ دار ارب پتی کھرب پتی بنے ہوئے ہوں اور دنیا کی آدھے سے زیادہ ویلتھ 100 لوگوں کے اندر جمع ہو جائے اور باقی سب خیرات کے مستحق ہوں، یہ انسانیت نہیں ہے، یہ رائٹ ہے انسان کا، بعض بنیادی چیزوں کا رائٹ ہے۔ دیکھو سوسائٹیز کیا کرتی ہیں، پہلا رائٹ کیا ہے؟ پہلا رائٹ یہ ہے کہ ہر فرد کو تعلیم دی جا سکے، تو اسٹیٹ کیا کرتی ہے؟ ٹیکس کرتی ہے، ٹیکس کر اس بات کا امکان کرتی ہے کہ کسی ملازم کا بیٹا یا بیٹی اور کسی سرمایہ دار کے بیٹے اور بیٹی کو ایکول اپارچونٹیز ایجوکیشن کی ملیں۔ یہ اس وقت بھی ممکن نہیں ہے، سرمایہ دار کنٹریز کے اندر بھی ممکن نہیں ہے، مگر بہتر ہے۔ اس کے بعد کیا کرتی ہے سرکار کا فرض کیا ہے؟ دوسرا فرض یہ ہے کہ جو ویلتھ ایکیومولیٹ کر لیں یا کر رہے ہوں ان کو ٹیکس کر اس بات کا اہتمام کرے کہ یہ ساری چیزیں ایکول ایجوکیشن ہو، اور ایکول ایجوکیشن کے بعد واپس یہ فرق انسان نے محنت کر کے حاصل کر لیا کہ سب برابر شروع ہوئے، مگر ایک خاندان اور ایک آدمی نے زیادہ ترقی کر لی، تو اس کو ہم ڈپرائیو بھی نہیں کرنا چاہتے۔ کیوں؟ کیونکہ یہی انوویشن محنت کی بنیاد بنتا ہے کہ کیا آپ کو منافع ہوگا، کیا آپ کر لیں گے، مگر پھر ان سب کی اولادوں کو برابر لائے تعلیم کے ذریعے، اور پھر ایک جنریشن کو دوبارہ موقع دے کہ وہ محنت کر کے جو آگے جا سکتا ہے وہ جائے، مگر اس کے اندر یہ کیفیت نہیں پیدا ہو سکتی کہ یہ بڑھتے ہی چلا جائے، یہ اوپر والا جو ہے وہ اور اوپر چلتا چلا جائے، جنریشنل کیفیت نہیں ہونی چاہیے۔ تو یہ سرکار کا کام ہے کہ اس طرح سے اس بات کو، ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ کو، ڈسٹریبیوشن آف انٹلیکٹ کو، ڈسٹریبیوشن آف ورک کو یہ عامی کیفیت بنائے۔ میں بالکل انوکھی بات اس لیے کر رہا ہوں گا کیونکہ میں خود پریشان ہوں کہ
कैपिटलिज्म से जो मशहूर चीज़ है कि ट्रिकल डाउन इफेक्ट होगा, उसमें टाइम बड़ा लगता है। हम भी यहाँ वेट कर रहे हैं कि टाइम लगेगा मगर ट्रिकल डाउन इफेक्ट होगा। पाकिस्तान के मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स सारे बहुत पिछले 1-2 साल में बेहतर हुए हैं और मैं सबसे ये कहता था कि इसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट आएगा, एम्प्लॉयमेंट पर आएगा, प्राइसेस पर आएगा, मगर एक बेहतरी होगी। तो उस बेहतरी का पाकिस्तान उसकी उम्मीद लगाए हुए है और इंशाल्लाह कुछ आने भी लगा है, मगर इसके अंदर पेशरफ्त होनी चाहिए। लिहाजा हुकूमत एक तीसरे स्टैंडर्ड पर भी जा रही है। ये फ्री कैपिटलिस्टिक सोसाइटी नहीं है पाकिस्तान, इसके अंदर वेलफेयर का काम भी हुकूमत अपने ज़िम्मे लेती है। एहसास प्रोग्राम है जो अब इस साल 200 अरब, इससे पहले डिस्ट्रीब्यूट हुआ 200 अरब रुपए टू द लोएस्ट टियर ऑफ पीपल। जो मेरी जिम्मेदारी, आपकी जिम्मेदारी है। मैं तो चैलेंज करता हूँ अपने आप को और एलीट को, और मैं और आप एलीट हैं क्योंकि पढ़ने का मौका मिल गया। हाउ डिड इट्स हैपन? ये एलीट के लिए क्या मुल्क है? हमें तो मेहनत करनी चाहिए कि अपॉर्चुनिटीज़ दें दूसरों को भी। आप जैसे, मुझ जैसे लोग हज़ारों होंगे, लाखों होंगे जिनको अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिली, तो लिहाजा एहतमाम करना है। अब आपके ऊपर आता हूँ कंपनीज़ के हवाले से। एक तो इंसानियत को ख़तरा बढ़ा है इन सारी चीज़ों से। मुख्तलिफ़ मज़ामीन छपते हैं, किताबें छपती हैं कि ये एंथ्रोपोसीन पीरियड जो है, जो इंसानों वाला है, जो 10,000 साल से ज़्यादा पुराना नहीं है। इंसान कई लाख साल से उसके आसार मौजूद हैं, मगर 10,000 रिकॉर्डेड हिस्ट्री या अनरिकॉर्डेड हिस्ट्री या रीसेंट हिस्ट्री कहलाती है। तो यह है एंथ्रोपोसीन पीरियड। इसके अंदर इंसान ने जितना अपने आप को एक्सप्लॉइट किया, जुल्म और ज़्यादती अपने ऊपर की, उससे कहीं ज़्यादा दुनिया पर की है। रिसोर्सेज अनलिमिटेड समझकर दुनिया पर इंसान का फुटप्रिंट बहुत भारी है। ग्लोबल वार्मिंग तकरीबन लगता ये है कि इंसान की पैदावार है। अपने ऊपर जुल्म और ज़्यादती इंसान की पैदावार है। चीज़ें बनाता है, लोगों को मारता है, एक्सप्लॉइट करता है। ये तो बहुत ही ख़तरनाक कैफियत इंसानियत के अंदर पैदा हुई है। लिहाजा मैं आपके सामने 2-3 बातें रखता हूँ। मैं बैठा हुआ जब आप गुफ्तगू कर रहे थे तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि CFA सोसाइटी ने एथिक्स और प्रोफेशनलिज्म की बात की। प्रोफेशनलिज्म तो चलो आपकी साइंस रिलेटेड है, आपकी टेक्निक रिलेटेड है, टेक्नोलॉजी रिलेटेड है, किताबें आप कैसे रखेंगे, एट्सेट्रा एट्सेट्रा। मगर आपने जो एथिक्स की बात की तो उसके ऊपर मैंने ये सोचा कि मैं आपके सामने क्या ऐसी बात रख सकता हूँ जो एथिक्स से एक कंपनी, एक इदारा, एक प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर एथिक्स कैसे लग सकती हैं। जब प्रोपोर्शन ऑफ प्रॉफिट के ऊपर आई एम नॉट एन एक्सपर्ट, लिहाजा मैं उस पर नहीं बोलूँगा, क्योंकि IT के अंदर तो प्रोपोर्शन ऑफ प्रॉफिट मैंने 1:thousands and millions देखा है कंपेयर टू द एफर्ट, द रिटर्न्स। सो आई विल हैव टू स्टडी मोर, थिंक मोर बिफोर आई कैन मेक एन ओपिनियन कि एथिक्स ऑफ प्रॉफिट मेकिंग क्या है। मैं एथिक्स ऑफ कंपनीज तो कुछ होंगे ना, और आप लोग जानते हैं, जो मैं चीज़ आपसे ज़िक्र अभी करूँगा, मैं समझता हूँ कि वो आप ख़ुद भी जानते हैं। एक पुरानी एथिक है रिस्पॉन्सिबिलिटी टू योर स्टॉक होल्डर्स। ये ईस्ट इंडिया कंपनी ने 200 स्टॉक होल्डर्स के साथ बड़ी वफादारी की। सो दैट्स कैन नॉट बी द एंटायर एथिक, ठीक है ना। उसको तमीज़ देने वाले या उसको रास्ता दिखाने वाले और फिर बाइंडर्स होते हैं। फिर मेरा ख्याल है दूसरी एथिक ये हो सकती है एथिक टू योर वर्कर्स, एज फार एज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू योर वर्कर्स इज़ कंसर्न। बड़ी अहम चीज़ है। अच्छा, मगर कहाँ आप बड़े बड़े लोग, आप नहीं, कहाँ वो मालिक सरमाएदार और कहाँ वर्कर। मगर कुछ चीज़ें बड़ी सिंपल सी हैं ना एथिक्स के हवाले से। उसकी तालीम, उसके बच्चों की तालीम, उसको इतनी रोज़ी मिले कि वो खाए। तो यू डोंट गो विद बेसिक इनकम्स एज डिस्क्राइब्ड बाय द गवर्नमेंट है। इसके अंदर कोई वैरायटी होनी चाहिए कि वो बेचारा गरीब परेशान मत हो। यहाँ तो बीमार होता है, आप जैसे मुझ जैसे अगर बीमार होते हैं तो घबराते हैं कि अस्पताल जाएंगे वहाँ मीटर शुरू हो जाएगा। उस बेचारे को भी सोचें। ये जिम्मेदारी अगर आप अपनाएंगे तो एक इंटैंजिबल मैं बीच में डाल रहा हूँ, जो आप लोगों से तो कह सकता हूँ, बाहर वालों से नहीं कह सकता। वो है अल्लाह की बरकत। ये इंटैंजिबल है कि इफ़ यू टेक केयर ऑफ़ पीपल, अल्लाह भी बरकत डालता है। और आपने देख लिया कोविड में जिस जिम्मेदारी के साथ
آپ کی حکومت نے، آپ کے لیڈران نے، عمران خان صاحب نے یہ بساط ڈالی کہ دنیا جو مرضی آئے کرے، ٹوٹل لاک ڈاؤن ہم افورڈ نہیں کر سکتے، تو وہ اس سے برکت بھی آتی ہے، مگر دوسروں کی سمجھ میں نہیں آئے گا، شاید ہماری اور آپ کی سمجھ میں آ جائے کہ یہ لوگوں کا خیال کرنے سے بھی ایک برکت ہے جو بہت بڑی ہے۔ یو آلموسٹ بیٹلڈ کووڈ ویری ویل۔ تیسری آپ کی ذمہ داری ہے انوائرمنٹ پر۔ ٹوٹل ارسپانسبلٹی پاکستان کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں، اور وہ کارپوریٹ سیکٹر کے اندر سے بھی نظر آ جاتی ہے، انوائرمنٹ کی رسپانسبلٹی پوری نہیں اٹھاتے، ٹھیک ہے نا جی۔ تو آپ کی ذمہ داری جو پبلک انوائرمنٹ کے ساتھ کر رہی ہے وہ بھی ہم اس کا بھی پرچار کریں، مگر آپ کی ذمہ داری انوائرمنٹ کے ساتھ ہوگی۔ چوتھی ذمہ داری آپ کی معاشرے کے ساتھ اور سوسائٹی کے ساتھ ہے۔ آپ جس جگہ پر زندہ ہیں اس سوسائٹی کا آپ کو احساس ہونا چاہیے۔ آپ کی فیکٹری کے ارد گرد غربت، مفلسی، بھوک، تو وہ جو کیفیت ہے کہ اپنے سے 40 گھر دیکھو دور، وہ کیا کیفیت ہے؟ وہ یہی تو کیفیت ہے۔ آپ ہی سے تو میں کہہ سکتا ہوں، آپ ہی کا گھر بڑا، جس کا گھر بڑا ہے، میرا بڑا ہے تو مجھے بھی دیکھنا چاہیے۔ 40 گھر کاؤنٹ نہیں کریں۔ دس از اے کانسیپچول ڈسکرپشن آف رسپانسبلٹی ان سوسائٹی، ٹھیک ہے۔ پھر آخری جو چیز میرے ذہن میں آئی جس کے اوپر میں اپنی بات ختم کروں گا، وہ ہے مستقبل کے ساتھ آپ کی ذمہ داری اور رسپانسبلٹی۔ مستقبل ہو سکتا ہے تربیت، گھر، مستقبل ہو سکتا ہے پوری دنیا، ہے نا، اس کے ساتھ آپ کی ذمہ داریاں ہیں۔ اچھا، یہ ذمہ داری کوئی نہیں ہے، مگر میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے لیے ذہن نشین کرنا ضروری تھا، کیونکہ ایک ابھرتی ہوئی تبدیلی جو میں دیکھ رہا ہوں وہ ہے برانڈ پاکستان کی۔ جو برانڈ پاکستان ہے اس کے آپ علم بردار بننا چاہیے آپ کو۔ برانڈ پاکستان گڈز میں نہیں، گڈز کے پیچھے بھی انٹیگریٹی ہوتی ہے، گڈز کے پیچھے بھی کوالٹی ہوتی ہے، گڈز کے پیچھے بھی ایک پرامس ہوتا ہے کہ یہ ایسی چیز ہے جو میں آپ کو بیچ رہا ہوں، اور یہ اسلامی اقدار کے اندر اس کی بڑی اہمیت ہے کہ جو وعدہ کرو وہ پورا کرو۔ اسلامی اقدار کے اندر تو منافع کی بھی اہمیت ہے، بٹ ٹوڈے آئی ڈونٹ نو ہاؤ ٹو ایڈریس دیٹ، مگر کم سے کم وہ اس ایتھکس کی بڑی ضرورت ہے کہ پاکستانی کے اوپر یہ لیبل آئے کہ جو یہ کہتا ہے وہ کرتا ہے۔ دیٹ شوڈ بی برانڈ پاکستان۔ دیانتداری از دا بیسٹ برانڈ جو دنیا کے اندر چل سکتی ہے، جو آپس میں انسانی رشتوں کو استوار کرتی ہے۔ وہ ایک دیانتدار تعلق ہے کہ جو ہم ایک دوسرے کو کہتے ہیں اور جو ایک دوسرے سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں وہ ہم پورا کریں گے۔ اصل میں یہ جو آپ کا چارٹر ہے اور سی ایف اے سوسائٹی ہے، اگر ایتھکس کی بات کرتی ہے تو اس کو میں براڈر ایسپیکٹ میں آپ کے ذہن کے اندر اس وجہ سے ڈالنا چاہتا ہوں کہ یہی ایتھکس آپ کے گھر کو بناتی ہیں، یہی ایتھکس معاشرے کو بناتی ہیں، سوسائٹی کو بناتی ہیں، شہروں کو بناتی ہیں اور ملکوں کو بناتی ہیں۔ میرا کوئی دسترس اور آپ کا نہیں ہے کسی دوسرے ملک پر، مگر میرا اور آپ کا دسترس اپنے ملک پر ہے۔ اپنے ملک پر ہماری ایلیٹ اگر ذمہ داری کے ساتھ برانڈ پاکستان کی فکر کر لے، جو ایک برانڈ مسلمان کی ہے اس کی فکر کر لے، تو دنیا کی کوئی طاقت ایسی ابھرتی ہوئی قوم کو روک نہیں سکتی۔ تو شکریہ خواتین و حضرات، امید کرتا ہوں کہ آپ کے اوپر ان چند گزارشات کا اثر رہے گا۔ تھینک یو۔